अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। हम लोग कल की कतरनी नॉवल रीड कर रहे थे, तो आज हमने उसकी नेक्स्ट आगे एपिसोड 3 रीड करनी है। और आप सबको मजा आ रहा होगा स्टोरी के साथ ही। अब तक तो इंगेज हो गए होंगे। अब तक आपको कहाँ स्टोरी की समझ आ गई होगी कि राइटर क्या कहना चाह रही है और क्या लिख रही है और स्टोरी किस तरह की है। तो फिर हम आगे स्टार्ट करते हैं। इससे पहले आप लोग ये काम कर लें, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो उसको काइंडली सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें, कमेंट कर दें। और अब हम स्टार्ट करते हैं। वो कुर्सी पर बैठा चीख रहा था, लेकिन इसकी आवाज़ें अब हलक में दम तोड़ रही थी। इसके मुंह पर टेप थी और कमर से पीछे जाकर कुर्सी से बंधे हुए थे। तो मुसलसल 2 दिन बिना कुछ खाए पिए बंधा हुआ पसीने में शराबोर था। ये वसी हॉल था जो आज उजाले में डूबा हुआ था, और जैन इसको बीचों बीच कुर्सी से बंधा हुआ था। इसके सामने एक खाली कुर्सी पड़ी थी। वो अब चीखने चिल्लाने के बाद खामोश हो गया था। सर ने ढाल सा नीचे गिरा और पसीने की बूंदें माथे से टप टप कर रही थी। कुछ देर में हॉल का दरवाजा खुला और किसी को अंदर आते देखा। होशियार सूट ने मलबूस इसके सामने पड़ी कुर्सी पर बैठ गया। सैन ने इसे देख के दोबारा से चिल्लाना शुरू किया। तुम सैन हसन? तुम्हारा पूरा बायोडाटा जानता हूँ मैं, तुम्हारा हसब नसब सब कुछ, लेकिन तुम मेरे बारे में नहीं जानते होगे। मैं तुम्हें अपना छोटा सा इंट्रोडक्शन करवाता हूँ। मुझे ग्रीन रैपर कहते हैं। मतलब जानते होगे तुम, मौत का फरिश्ता। तो हैरत से आंखें फैलाए से देख रहा था। हाँ जानता हूँ, तुम्हें बहुत कुछ जानना है, जैसे कि तुम यहाँ क्यों हो, तुम्हें यहाँ क्यों लाया गया, और मैं कौन हूँ। बालाश टांगों पर बाजू झुकाए आगे को झुका। तुम्हारी हिम्मत की दाद देता हूँ, बहुत बड़े कारनामे तुमने अंजाम दिए, वो भी बालाश के अंदर की नाक पीस से। वो बोल रहा था। चैन को समझ न आई ये किसकी बात कर रहा है। तुम जानते हो मैं लोगों को आम गलती पर इन्हें कैसी सजा देता हूँ। वो कुर्सी से खड़ा होते हुए चलता हुआ इसके करीब आया। इनमें से अक्सर कुछ मैं मार देता हूँ, लेकिन तुमने तो किसी की मलकियत में रहने वाली लड़कियों के साथ गैर इखलाकी हरकत की। तो बताओ तुम्हारा अंजाम क्या होगा। कुर्सी से चक्कर काट कर इसके पीछे पैंट की जेब में हाथ डाले खड़ा हो गया और इसके कान के पास झुककर पत्थर सरगोशी की। तुम्हें तो जलाकर राख कर देना चाहिए, ताकि तुम्हारे आने वाली नस्लें ये काम करने से पहले 1000 बार सोचें। ध्यान कुछ की सरगोशी अपने कानों में किसी शीशे की तरह पड़ती महसूस हुई, जिसने इसके बदन को भी झुलसा कर रख दिया। वो अब की बात चीख नहीं रहा था, बस कुछ बोल रहा था और आंखों में बेबसी थी। शायद इल्तिजा कर रहा था। भला चलता हुआ इसके सामने खड़ा हो गया। फिक्र मत करो, तुम्हें अभी नहीं मारूंगा। पहले वो सारी तस्वीरें और मुंशियात तुम्हारे सामने जलाकर राख कर दूंगा, फिर तुम्हें जलाऊंगा। अनायत बेगम दाएं कंधे पर स्किन शॉल डाले अपने कमरे से निकली। निरहा ड्राइंग रूम में बैठी मोबाइल में मसरूफ थी। तभी 7 सीढ़ियां उतरते हुए एकदम रेलिंग पर चढ़े स्लाइड लेता नीचे आया और पीछे से अपनी कमर पर जोरदार चित्र सील। हुई माँ! अपनी कमर को सहलाते पीछे मुड़ा और माँ को देखा सीधा हो गया। इतना लंबा कद निकाल चुके हो, लेकिन अकल तो तुम्हारी घुटनों में भी नहीं पाई जाती। कुछ छिड़कते हुए बोली, और मेरा भाई को डांट पड़ता देख के होली से हंसती। इतने प्यारे बेटे को मारती हैं, अल्लाह पूछेगा आपसे। वो मुंह सवारता दोबारा कमर को सहलाने लगा। अल्लाह तुमसे भी पूछेगा, जो अकल दी थी कहाँ जाया करके आए हो। वो शॉल को सीधा करती ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ी। कहूंगा मेरे साथ रहने वालों ने मेरी अकल को सफे हस्ती से मिटा दिया। साथ भी इनके पीछे चलने लगे। अनायत बेगम ने मुड़कर इसे खुरी से नवाजा तो अपने लबों को सीधे सोफे पर आकर ठहर गया। आप कहीं जा रही हैं? मिरहा ने पूछा। हाँ, तुम्हारी खाला की तरफ जा रही, ड्राइवर के साथ। शाम में तुम्हारे बाबा भी वहीं आ जाएंगे, अनायत बेगम ने बताया। खैरियत से जा रही हैं? साथ ने आबरू उठाई। हाँ खैरियत से, तुम्हारी और फबीहा की शादी की तारीख तय करने जा रही हूँ। मदहा ने एक नजर साथ के चेहरे पर डाली जहाँ कहीं रंग आए थे। ओके, इसने इस बात में सर हिलाया। बहन का ख्याल रखना, तंग मत करना। ऐसा करो इसे बाहर घुमा लो। नायब बेगम साथ से बोली। मैं इसे नहीं लेकर जा रहा कहीं। वो सीधा होकर बैठ गई। वजह? बाहर जाती नहीं है, घर आने की से पहले पड़ जाती है। नहीं मम्मी, मुझे नहीं जाना। फिर हारवी ने भी अपनी राय का इजहार किया। बेटा क्या तुमने खुद को घर की चारदीवारी में बंद कर रखा है? यूनिवर्सिटी और पास कर, इससे बाहर भी कोई दुनिया है, इसे देखो। मैंने क्या करना है देख कर मम्मी? हाँ मम्मी, इसने क्या करना है बाहर की दुनिया देख कर? ये अपने घर वालों को समझ जाए बहुत है। बाहर के लोगों को समझने के लिए बहुत अकल चाहिए। साथ ने भी अपनी टांग अड़ाना जरूरी समझी, जिस पर मिहानी से आंखें सुकेड़ कर देखा। बस बहुत हो गया। साथ बहन को ले जाना, आइसक्रीम खिला देना, मैं चलती हूँ। वो कहते हुए ड्राइंग रूम से जाने लगी। लेकिन मैं आइसक्रीम नहीं खाती, मेरा मुंह में बुड़बुड़ाई, जिसकी आवाज साथ के कानों तक पहुंची। फिर जहर खा लेती हो? इसने दांत दिखाते हुए पूछा। साथ भाई अपने भाई को सदमे से देखने लगी। मजाक कर रहा हूँ माई लिटिल सिस्टर, चलो तैयार हो जाओ जल्दी से। उसे कुछ करते हुए उठ गया। रात के वक्त गाड़ी की बैक सीट पर बैठा हादसे का इंतजार कर रहा था, जो तब से इमरजेंसी का बोलकर गाड़ी से उतर गया। मलाल गाड़ी का शीशा नीचे किए आते जाते रोम को देखने में मसरूफ था। कुछ देर बाद मोबाइल की रिंग हुई। कोट की जेब से मोबाइल निकाल कर देखा तो उसके अंदर कॉल थी। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम السلام، کیسے ہوا خدا؟ سکندر کی پرجوش آواز آئی۔ ٹھیک، آپ کیسے ہیں؟ میں بھی ٹھیک۔ تم نے مجھے خوش کر دیا بالاج، پہلی بار تم نے مجھے میرے بیٹے ہونے کا فائدہ دیا۔ ایونٹ بہت اچھے سے ہو گیا، تم خوشی سے بتا رہے تھے۔ آپ نے کبھی میرے ڈیڈ ہونے کا آپ بھی کبھی میرے ڈیڈ ہونے کا فائدہ دے دیں۔ جہانگیر عالم سے بات ہوئی تھی، اس نے تمہاری بہت تعریفیں کی ہیں۔ سکندر نے جیسے اس کی بات ہی نہ سنی ہو۔ حیرت ہے، مجھے تو لگا اب تک میری شکایت پہنچ چکی ہوگی۔ اسے جہانگیر عالم کی بیٹی کے ساتھ اپنا رویہ یاد آیا۔ کیسی شکایت؟ کچھ نہیں۔ وہ دوبارہ باہر آتے جاتے روم کو دیکھنے لگا۔ اب تم بس میری آخری بات مان لو اور شادی کر لو۔ کتنی عمر ہو چکی ہے تمہاری؟ سوری، آپ کی اس خواہش کو پورا کرنے کے لیے دوسرا آپ کی اس خواہش کو پورا کرنے کے لیے دوسرا بیٹا ہے۔ میری طرف سے اجازت ہے۔ بقومت میں سنجیدہ ہوں، سکندر ڈپٹ کر بولے۔ میرا اور آپ کا کوئی مذاق بھی ہے بھلا؟ فلاج نے بھی سنجیدہ لہجے میں تو بتو سوال کیا۔ دیکھو فلاج، تم آخر شادی کیوں نہیں کرنا چاہتے؟ یہ تو بہت کامن سی بات ہے کہ کوئی کیوں شادی نہیں کرنا چاہتا۔ میری بھی وہی وجوہات ہے، مجھے کوئی لڑکی نہیں پسند، نہ ہی کبھی آئے گی، اور میں ناپسندیدہ لڑکی سے شادی کرنا نہیں چاہوں گا۔ فلاج نے کہہ کر بات ہی ختم کر دی۔ فلاج پسند شادی کے بعد بھی ہو جائے گی، اصل محبت تو شادی کے بعد ہی ہوتی ہے، تمہیں بھی ہو جائے گی۔ آپ کو بھی تو ہوئی تھی محبت، کیا ملا آپ کو بدلے میں؟ بس خیرات میں ایک عدد بیٹا مل گیا، اس نے سرد مہری سے کہا۔ تم کو خیرات نہیں ہو، میرا قیمتی اثاثہ ہو، تو میری محبت کی واحد نشانی ہو۔ سکندر ضبط سے بولے۔ جب محبت ہی نہ رہی تو نشانی کب تک رہے گی؟ میں پھر بات کرتا ہوں، سکندر نے کہہ کر کال کر۔ بالاج کتنی دیر لب نیچے موبائل کو دیکھتا رہا۔ وہ جانتا تھا جس کی یاد سکندر کو اس نے دلائی ہے وہ گھنٹوں تک اس کو یاد کرتے قرب میں مبتلا رہیں گے۔ گہری سانس بھرتے ہوئے موبائل کو کوٹ میں ڈالا اور گاڑی سے اتر گیا۔ ادھر ادھر نظر دوڑائی، کہیں حاجق نظر آ جائے، پھر جس طرف ہو گیا اس کی راہداری میں چلنے لگا۔ وہاں قطار میں لئی دکانوں میں باری باری جھانکتے دیکھ رہا تھا، لیکن وہ کہیں بھی نہ تھا۔ ایک شاپ میں داخل ہوا اور چاروں طرف نظر گھمائی، تبھی اس کے سامنے کوئی آ کر کھڑا ہو گیا۔ اب بالاج سکندر ہے؟ وہ چونکا۔ آپ کون؟ اس نے اوپر سے نیچے تک سامنے کھڑے شخص کا جائزہ لیا۔ میں آپ کو جانتا ہوں، لیکن آپ شاید مجھے نہیں جانتے ہوں گے۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ میں اتنا مشہور ہوں۔ بالاج نے مشکوک نظروں سے اسے دیکھتے کہا۔ مشہور کا پتہ نہیں، لیکن میں نے آپ کو تصویروں میں دیکھا، تب آپ میری بہن میرا کوئی نام دے رہے تھے۔ آپ سکندر انکل کے بیٹے بالاج سکندر ہے نا؟ آپ کی بہن؟ بالاج کو یاد نہیں پڑ رہا تو کس کی بات کر رہا ہے؟ جی میں سعد جہانگیر عالم کا اکلوتا اور ہینڈسم بیٹا۔ سعد یوں ہی پرجوشی کے ساتھ بولا۔ وہ تو آپ جہانگیر عالم کے بیٹے ہیں، اس نے حیرت کا اظہار کرتے آبرو اٹھائی۔ آپ سے مل کر خوشی ہوئی، مگر میں بالاج سکندر نہیں، ان کا سیکرٹری ہوں۔ بالاج نے مسکرا کر بتاتے ہوئے ہاتھ آگے بڑھایا، جسے سعد نے تھام لیا۔ اور سوری، مجھے لگا آپ بالاج سکندر کیونکہ تصویروں میں بس آپ ہی تھے۔ اس نے معذرت کرتے ہوئے کہا۔ جی وہ اس لیے کہ سکندر صاحب کے بیٹے کو میڈیا پر آنے کا شوق نہیں ہے، اس کے بچوں کو انعامات میں نے دیے تھے۔ ویسے یہاں کیسے آنا ہوا آپ کا؟ سعد نے ارد گرد دیکھتے پوچھا۔ اپنے دوست کو ڈھونڈ رہا تھا جو مل نہیں رہا۔ آپ یہاں کیسے؟ اور آپ کے ڈیڈ کہاں ہیں؟ بالاج نے دوستانہ انداز میں پوچھا۔ اچھا تو آپ کا دوست گمشدہ ہے؟ میرے ڈیڈ تو اس وقت میری خالہ کے گھر میں موجود ہوں گے، اس نے اپنی کلائی میں پہنی گھڑی کو دیکھتے بتایا۔ اور میں یہاں اپنی بہن کو گھمانے لایا ہوں۔ ہاتھ میں پکڑے بیگ کو لہرایا۔ یہ تو اچھی بات ہے، پھر مجھے آپ کو مزید ڈسٹرب نہیں کرنا چاہیے، فلاج نے ایکسکیوز کرتے ہوئے کہا۔ نہیں ایسی بات نہیں ہے، ہم پھر کبھی ملیں گے، میں چلتا ہوں۔ دونوں نے ہاتھ ملاتے ہوئے خدا حافظ کہا اور ساتھ شاپ سے نکل گیا۔ فلاج نے اپنے ماتھے پر ہاتھ پھیرا، اسے اب حاجی پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ شاپ سے نکلتا تیز قدموں سے گاڑی کی طرف بڑھنے لگا۔ گاڑی کے پاس پہنچا اور بیک سیٹ کا دروازہ کھول کر بیٹھ گیا۔ جلدی چلو، ڈرائیور کو روک بھرے لہجے میں کہا۔ تم کہاں چلے گئے تھے؟ میں کب سے انتظار کر رہا ہوں۔ فرنٹ سیٹ پر بیٹھے حاجق نے مڑ کر دیکھا، جسے دیکھتے ہی بالاج کا سر گھوم گیا اور اسے قہر بھری نظروں سے دیکھا۔ اور چلو میں بتاتا ہوں تمہیں، دانت پیس کر کہتے ہوئے سامنے دیکھنے لگا۔ ڈرائیور نے گاڑی سٹارٹ کر دی۔ حاجق کندھے اچکائے واپس سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ اس بات سے انجان اس نے اپنی شامت کو دعوت دی ہے۔ اس کا جسم ڈر کے باعث کانپ رہا تھا اور آنکھیں حیرت سے کھولے سامنے کھڑے وجود کو دیکھ رہا تھا۔ سامنے وہ ٹیبل پر بازو ٹکائے آگے کو جھک کر اسے فون فاٹ نظروں سے دیکھنے میں مشغول، جیسے ابھی کھا جائے گا اور ڈکار بھی نہ مارے۔ کہا تھا نا شریک بننے کی کوشش مت کرنا، کیونکہ بالاج میں شرافت دور دور تک نہیں پائی جاتی۔ وہ دبے دبے لہجے میں ہرایا۔ اس دن کے بعد آج اس کا آفس چکر لگا، جو خاص طور پر سفیان کی خبر لینے کے لیے تھا، ورنہ وہ لوگوں کے سامنے ہی ملتا تھا، جس کے باعث اسے کچھ کہنا مشکل تھا۔ میں میں نہیں، وہ ڈر کے بارے بول بھی نہیں پا رہا تھا۔ یہاں منہ کھلا اور وہاں زبان کٹ گئی کہ بامشکل اس کی خونخوار نظروں سے بچتے ابھرتی گلڈی کو نیچے لے جا کر بولنے کا ارادہ کیا۔ میں نے پوری کوشش کی ورکرز کے ساتھ بدتمیزی سے پیش آنے کی، اٹکتے ہوئے بات مکمل کی۔ میں بدتمیزی سے پیش آتا ہوں؟ بالاج کے لہجے میں حیرت تھی۔ نہیں میرا وہ مطلب، ہاں کیا مطلب تھا تمہارا؟ وہ ایسے اس پر مسلسل نظریں گاڑے گاڑے بولا۔ شرافت سے بات نہیں کی؟ اور ڈیڈ کے دوستوں کے ساتھ وہ کیا وہ اسی طرح ہکلاتے ہوئے سوال کیا۔
وہ بڑے تھے، سفیان نے کہتے نظر چکا دی۔ تو سفیان شراب پر چھوڑتے سیدھا ان کے گلے لپٹ کر ابو ابو ہی بلا لینا تھا۔ بلال اپنے غصے پر قابو پانے کی حتی المقدار کوشش کرتے ہوئے بولا، میں ایسا کیسے کر سکتا تھا بلا؟ سفیان نے آنکھیں ٹپٹپاتے ہوئے پوچھا، اپنی آنکھیں اس طرح ٹپکاؤں گا ورنہ نکال کے رکھوں گا، اس نے مسکرایا۔ سفیان نے لمحہ لگایا، آنکھیں زور سے مچھلی جیسے کہہ رہا ہو اب نکال کر دکھاؤ۔ بلال نے گہری سانس پڑی، میری بات سنو جی۔ آنکھیں بند کی ہی جواب آئی، ادھر میری طرف دیکھو۔ نہیں دیکھ سکتا۔ کیوں؟ اس نے آبرو اٹھایا کچھ، آپ کو دیکھنے کے لیے آنکھیں کھولوں گا اور آپ باہر نکال دیں گے۔ نہیں نکالتا، میری طرف دیکھو، اپنا تحمل برقرار رکھتے ہوئے بولا۔ پکا؟ بلاجی سے حیرت سے دیکھنے لگا، یہ کیا مصیبت گلے پڑ گئی ہے؟ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ ابھی سے دیوار میں چنوا دے۔ اتنے میں حاضی کے اندر آیا۔ اب کہاں جا رہے ہیں؟ بلاج نے اس کی آواز پہ مڑ کر دیکھا، پھر ایک نظر سفیان پر ڈال کر کھڑکی کی طرف بڑھ گیا۔ تصویریں مل رہی ہیں؟ سفیان نے سکھ کا سانس لے کر آنکھیں کھول وہ غنی میں جان کر دبے پاؤں آفس سے نکلنے لگا۔ جتنا ڈیٹا اس کے پاس موجود تھا وہ سب نکل چکا تھا، لیکن وہ بولتے لیکن کیا تصویروں آگے کچھ لوگوں کو شیئر ہو چکی ہیں؟ حاضر کی بات پر بالاج نے غصے سے مٹھیاں بھینچ لی، لیکن اچھی بات یہ کہ دوسرے ملکوں میں نہیں گئی، کچھ شہروں میں ہی گردش کر لی۔ حاضر، مجھے وہ تصویریں کسی کے پاس نہیں چاہیے، سمجھے؟ ورنہ میں زین کی جگہ تمہیں آگ لگا دوں گا۔ بالاج غصے سے جھاڑا، میں پوری کوشش کروں گا، فی الحال میں گھر جا رہا ہوں اور جہانگیر عالم سے ملاقات کا وقت نکالو تاکہ دوسرے کام پہ نپٹا سکوں۔ وہ کنپٹی کو انگلی اور انگوٹھے کی پوں سے مسلتے بولا۔ عنایت بیگم ٹیبل پر بیٹھی چکن کی ٹکیاں بنا کر پاس پڑی ٹرے میں ڈالتی جا رہی۔ ممی کیا بنایا جا رہا ہے آج؟ سائڈ ڈائننگ روم میں آتے ہوئے بولا، کچھ نہیں بس رات کے کھانے کا انتظام کر رہی۔ جب وہ فارغ ہوئی تو ملازمہ سامان پکڑے چلی گئی، ساتھ کرسی کھسکا کر ان کے ساتھ ہی بیٹھے۔ میرا نظر نہیں آ رہی، کہاں ہے؟ اس نے ڈائننگ روم میں نظر ڈالی، پتہ نہیں آج صبح سے یونیورسٹی سے آئی ہے، اپنے کمرے سے باہر نہیں نکلی۔ طبیعت ٹھیک ہے اس کی؟ معلوم نہیں، جاؤ دیکھ کر تو آؤ ذرا۔ ویسے تو مجھے ابھی دوستوں کے ساتھ باہر جانا ہے، لیکن کیا یاد کریں گی آپ؟ دیکھ آتا ہوں آپ کی لاڈلی کو۔ ساتھ اکڑوں ہو کر بولا، وہ لاڈلی تو تمہاری بھی ہے، اب زیادہ مت بنو، اور تمہارے دوستوں کو تو میں روز آنا جانا بند کرتی ہوں۔ عنایت بیگم نے وارننگ دیتے ہوئے کہا، وہ کیسے کریں گی؟ اس نے تجسس بھرے انداز میں پوچھا، تمہاری شادی کروا کے۔ ممی آپ کو کس نے کہہ دیا بیوی کے آنے سے میں دوستوں کو بھول جاؤں گا؟ اتنا بھی بے وفا نہیں ہوں، منور چلا کر کہتا اٹھ گیا۔ عنایت بیگم کے لوگوں کو مسکراہٹ نے چھوڑا، کبھی سیڑھیوں سے اترتی میرا نظر آئی، ابائے میں ملبوس، کاندھے پر بیگ ڈالی۔ یہ شاہی سواری کہاں جا رہی ہے؟ ساتھ نے اس کا سر تپاؤں جائے سر گیا۔ تم کہیں جا رہی ہو؟ عنایت بیگم نے دیکھ کے سوال کیا۔ جی ممی، ڈیزی کے ساتھ شادی کی شاپنگ کرنے جا رہی ہوں۔ تم اور شاپنگ؟ میں خواب تو نہیں دیکھ رہا ممی؟ ساتھ نے آنکھیں پھیلائے حیرت کا مظاہرہ کیا۔ ہاں تو ٹھیک ہے، ساتھ کو ساتھ لے کر جاؤ، رات بہت ہو جائے گی۔ رات بہت ہو گئی ہے، میں نے بتایا تھا میں دوستوں کے ساتھ جا رہا ہوں۔ وہ اچانک افادیت پر گڑبڑا کر بولا، ہم ڈرائیور کے ساتھ چلے جائیں گے ممی۔ چلو پھر پانی میں ڈوب مرے تمہارے دوست۔ عنایت بیگم نے اس کو گولی ڈالتے دانت پیس کر کہا۔ ممی، سعد اپنی ماں کو صدمے سے دیکھتا رہا۔ میرا نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کے اپنی ہنسی روکی۔ اچھا ڈیزی آ گئی ہے، میں جا رہی ہوں، اللہ حافظ، کہتی ڈرائنگ روم سے نکل چلی گئی۔ دھیان سے جانا، وہ کہتی ہوئی ٹیبل سے اٹھ گئی۔ جاؤ، اب تم مجھے کیا دیکھ رہے ہو؟ ممی، ابھی جو آپ نے کہا وہ واپس لے لیں، اللہ دیکھ رہا ہے۔ ساتھ کو تو جیسے واقعی صدمہ لگ گیا ہو۔ ہٹو سامنے سے، میرے پاس اتنا فضول وقت نہیں ہے۔ اسے اپنے سائنر سے سائڈ پہ کرتے وہ ڈرائنگ روم کی طرف بڑھ گئی اور ساتھ انہیں بس دیکھتا رہ گیا۔ دوپہر کے وقت وہ کندھے پر بیگ ڈالے ڈرائنگ روم میں داخل ہوا، صوفے پر بیگ پھینکتے خود صوفے پر ڈھہ سا گیا۔ مجھے پانی دے دیں، اس نے ملازموں کو آواز دی۔ آ گئے تم؟ رفت بیگم شہریار کی آواز سن کر باہر آئے۔ لگتا تو یہی ہے، تمہاری بہن کی شادی ہے اور تمہیں کوئی ہوش بھی ہے؟ تم نے ابھی تک کوئی شاپنگ نہیں کی؟ امی میں لڑکا ہوں، ایک دن پہلے بھی شاپنگ کروں گا تو ہو جائے گی۔ اور یہ فبیہ کہاں ہے؟ وہ جھک کر اپنے شوز کے تسمے کھولنے لگا۔ پارلر گئی ہے؟ ابھی سے پارلر؟ شہریار نے کچھ حیرت سے کہا، ہاں تو بکنگ پہلے ہی کرنی پڑتی ہے، اب اس کا نام نہاد بھائی مصروف ہے تو وہ خود ہی لے جائے گی نا۔ رفت بیگم تنک کر بولی، ممی میں نے سارا دن تو یونیورسٹی نہیں رہنا تھا، انتظار کر لیتی میرا۔ کس کے ساتھ گئی ہے؟ سمرا کے ساتھ۔ وہ کالج نہیں گئی آج؟ نہیں، چھٹی کر لی۔ صاحب پانی۔ ملازمہ نے پانی کا گلاس آگے کیا، شکریہ۔ اچھا یہ سب چھوڑو، تمہیں ساتھ کو شاپنگ کروانی ہے، اس کے ساتھ ڈیسائیڈ کر لو کب جانا ہے، اپنی شاپنگ بھی کر لینا۔ یہی اگر آپ ساتھ شادی رکھ لیتی تو مشکل نہ ہوتی اتنی، یہاں فبیہ رخصت ہوتی، وہاں میرا رخصت ہو جاتی۔ رفت بیگم کی بات پر شہریار کے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ امی انہیں جو ٹھیک لگا انہوں نے کر دیا، کچھ نہیں ہوتا، ہماری شادی بھی کون سا زیادہ دیر ہے، اس مہینے ان کی شادی تو اگلے مہینے ہماری۔ اچھا چلیں میں فریش ہوں، میرے لیے کھانا لگوا دیں، وہ کہتا وہ بیگ پکڑے اٹھ گیا۔ عنایت بیگم لان میں آئی تو ساتھ لان میں ٹہلتے ہوئے موبائل استعمال کرنے میں مصروف تھا اور میرا کرسی پر بیٹھی رسالہ پڑھنے میں۔ تم دونوں کو دیکھ کر لگ رہا ہے کہ ہمارے گھر شادی ہے۔
ان کی آواز پر دونوں نے چونک کر دیکھا۔ تو اب کیا ہم ناچ کر اور گا کر دکھانا پڑے گا شادی لگی؟ تو اب کیا ہمیں ناچ کر اور گا کر دکھانا پڑے گا؟ تو لگے گا شادی ہے، سعد نے ٹو بدو جواب دیا اور کرسی پر بیٹھ گئے۔ تمہاری زبان ٹر ٹر چلتی ہے، لیکن مجال ہے جو ہاتھ چلا کر اپنی شاپنگ کر لو۔ بھولے اور تمہیں کوئی خیال نہیں؟ مامی میں نے تو اپنی کافی حد تک شاپنگ کر لی ہے۔ میرا نے خود کو بیچ میں سے نکالتے فوراً بولا، او ہاں میں تو دلہا ہوں، دلہا تھوڑی کوئی کام کرتا ہے، اس نے تیوری دکھاتے ہوئے کہا۔ تبھی موبائل کی رنگ ہوئی، شہریار کی کال تھی۔ ہاں کیسی ہو شہری؟ میرا نے ایک نظر ساتھ کو دیکھا، پھر رسالے پر نظر جما دی۔ میں ٹھیک، تم کیسے ہو؟ شہریار کی آواز تھکی ہوئی تھی۔ میں ٹھیک، کیسے یاد کیا آج؟ بس کیا کروں، مجھے ابھی پتہ چلا تمہاری تابع داری کرنی پڑے گی مجھے۔ کیا کہہ رہے ہو شہریار؟ عنایت بیگم نے پوچھا۔ خالہ پاس ہے، انہیں سلام کہو میرا۔ شہریار کے کانوں میں عنایت بیگم کی آواز پڑی۔ سلام کہہ رہا ہے؟ سعد نے ماں کو دیکھ کے بولا۔ وعلیکم السلام۔ ہاں بھائی، میری کیوں تابع داری کرنی پڑے گی تمہیں؟ دولہے جو ممی نے حکم کیا ہے تمہیں شاپنگ کرانی ہے۔ شہریار نے اپنا دکھڑا سنایا۔ اچھا تو یہ بات ہے، چلو اب آیا ہوں پہاڑ کے نیچے، ساتھ چھیڑتے ہوئے بولا۔ زیادہ اچھلو مت، میری باری آئے گی تو ایک ایک کر کے بدلے لوں گا، تب کی تب دیکھی جائے گی۔ ابھی مجھے شان والی زندگی تو جینے دو۔ جی لو بھائی، بتاؤ کب جانا ہے شاپنگ کے لیے؟ جب تم کہو۔ ابھی میری ممی سے کلاس ہو رہی تھی، شاپنگ سر پر ہے، شادی سر پر ہے اور شاپنگ نہیں کی۔ میری بھی ہو رہی ہے، لیکن آپ تو جناب دلہن ہیں، اپنی شادی پر اتنی بیگانگی اچھی نہیں۔ میں تو اپنی شادی پر چھوم کر شاپنگ کروں گا، یہ تو اچھی بات ہے۔ اس سے پوچھو فبیہ بیٹی کیا کہہ رہی ہے؟ عنایت بیگم نے پوچھا، جس پر سعد انہیں دیکھتا رہ گیا۔ میرا سعد کے چہرے کو دیکھ کے میں پوچھ رہی، وہ ممی پوچھ رہی ہیں فبیہ کیا کر رہی ہے؟ اس نے جھجکتے ہوئے پوچھا۔ ممی پوچھ رہی ہے یا تم؟ شہریار نے چھیڑتے ہوئے کہا، جبکہ خالہ کی آواز میں سن چکا تھا۔ ممی ہی پوچھ رہی ہیں، سعد جھنجھلا کر بولا۔ وہ بھی پارلر سے آئی ہے، یہ لو خالہ کی بات کروا دو اس سے۔ سعد نے ایک نگاہ ماں پر ڈالی۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ تبھی فبیہ کی آواز کان میں پڑی اور وہ اپنی جگہ منجمد ہو گیا۔ دل بے ترتیب دھڑکا دل بے ترتیب لے پر دھڑکا تھا۔ پھر ہر وہ اسے سعد کا چہرہ دیکھا، جس پر ایک رنگ آ جاتا دوسرا آتا۔ ہلو، دوسری آواز پر سعد خاموش کی دنیا میں آیا۔ ایک دم کان سے فون ہٹا کر ماں کی طرف بڑھایا۔ یہ لے کر لیں بات۔ کون ہے؟ عنایت بیگم نے موبائل پکڑتے پوچھا۔ فبیہ، وہ آہستہ لب بولا، جس پر میرا ہنس دی۔ سعد نے سے دورا تو اپنا منہ رسالے میں چھپا دوں۔ فلاس صوفے سے ٹیک لگایا، ٹیبلٹ استعمال کرنے میں مصروف تھا۔ آج ایک ڈرائنگ روم میں داخل ہوا۔ مجھے بہت بھوک لگی ہے، کھانے میں کیا ہے؟ آتے ہی بھوک سے نٹھال ہو کر کہتا صوفے پر ٹہل گیا۔ فریج میں دیکھ لو، جو بھی کھانے کو مل جائے گرم کر لو، کھا لو۔ بلاج ایک نظر سے دیکھتا بول کر پھر ٹیبلٹ میں مصروف ہو گیا۔ تم نے کیا کھایا؟ کچھ نہیں۔ مطلب کہ تمہارے لیے بھی مجھے گرم کرنا پڑے گا؟ اس نے انگلی سے اپنی طرف اشارہ کرتے پوچھا۔ میرے گھر میں تم اکیلے کھاتے اچھے تو نہیں لگو گے نا؟ نہیں نہیں، تمہارے گھر میں اکیلے کھاتا ہوا کیا؟ ویسے بھی کھاتا ہوا اچھا نہیں لگوں گا، میں تو ریسٹورینٹ سے کھا لوں گا۔ مرضی ہے، میں نے مچھلی منگوا کر رکھی تھی، لگتا ہے اکیلے ہی کھانا پڑے گی۔ وہ کندھے اچکا کر بولا۔ مچھلی کا نام سنتے حاجق نے خشک منہ پر زبان پھیرتے ہوئے انہیں ترک کیا۔ کوئی بات نہیں، مچھلی کو پکانے میں زیادہ دیر نہیں لگے گی، میں تو ویسے بھی اس میں ماہر ہوں۔ تمہیں کچھ کام تھا اس میں؟ تمہیں کچھ کام کہا تھا میں نے، اس نے سنجیدگی سے پوچھا۔ اور تمہارا کام ہو چکا ہے، میں دوسرے شہروں سے تصویریں نکال چکا ہوں، وہ اب لاہور کے علاوہ کہیں نہیں ہے، اس نے اطلاع دی۔ لاہور میں ہمارے علاوہ کس کے پاس ہیں؟ ٹیبلٹ پہ ہی نظریں مرکوز کیے بولا۔ زین کے دوستوں کے پاس، انہیں بھی لے آؤ، اگر شرافت سے واپس نہ دوں تو زین کے ساتھ ان کو بھی چلا دوں گا۔ لیکن ایک مسئلہ ہے۔ کیا مسئلہ؟ فلاج نے نظریں اٹھا کر دیکھا۔ وہ لاہور کے کچھ علاقوں کے کونسلر کے بیٹے ہیں، انہیں ہاتھ لگانا آسان نہیں ہوگا۔ بلا اسکندر کو آسان کام پسند بھی نہیں۔ ہاں مجھے یاد آیا، جہانگیر عالم کی کال آئی تھی، ان کے بڑے بیٹے کی شادی ہے اس ہفتے اور تمہیں انوائٹ کیا اسکندر انکل کی وجہ سے، مطلب کہ سفیان کو۔ حاجق کو شام میں جہانگیر کی طرف سے موصول ہونے والی کال یاد آئی۔ تو مطلب شکاری نے خود ہی دعوت دی ہے؟ بلاج نے ٹیبلٹ سائڈ پر رکھا۔ ہاں لیکن ہم کیسے جاؤ گے؟ کیسے جاتے ہیں؟ کیسے؟ حاجق نے ناسمجھی سے دیکھتے پوچھا۔ بلاج جائے گا تو ظاہر سی بات ہے اس کا سیکٹری بھی ضرور جائے گا، اور سیکٹری کا سیکٹری بھی ہے نا۔ اس کی بات حاجق نے مکمل کرتے دانت نکالے۔ تم نے جا کر کیا کرنا ہے؟ میں تمہیں اکیلا نہیں بھیج سکتا کہیں، میری حفاظت کے طور پر تمہارے ساتھ رہنا ضروری ہے۔ میرا حفاظت کے طور پر تمہارا ساتھ رہنا ضروری ہے، اس نے سنجیدگی سے کہا۔ بلاج نے گہری سانس بھرتے ٹیک لگا لی۔ وہ بیڈ پہ کتاب کھولے بیٹھی، لیکن نظریں دور کسی خلا میں سفر کر رہی تھی۔ یہ لو تمہاری کافی۔ آفرین کافی کی 2 کپ پکڑے اندر آئی اور ایک منتہا کے سامنے کر دی۔ منتہا نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ اتنا کیا سوچ رہی ہو؟ مارچ پر جانے کا ارادہ ہے کیا؟ وہ اسے کسی سوچ میں غرق دیکھتی بولی اور اپنے بیڈ پر آلتی پالتی مار کر بیٹھ گئی۔ کسی کے دل تک تو پہنچا نہیں جا رہا، مارچ تک کیا پہنچنا ہے میں نے؟ منتہا بڑبڑائی۔ کس کے دل تک پہنچنا چاہ رہی ہو بھائی؟ اسی کی جو شاید دل ہی نہیں رکھتا۔
तो फिर बेटा सारी जिंदगी सफर में ही रह जाओगे क्योंकि मंजिल तो नहीं है। आफरीन ने दोनों उंगलियों से इशारा करके दिखाया। लेकिन मुंतहा मंजिल पर पहुंच कर ही दम लेगी, गर्दन अकड़ा कर कहा। बिना मंजिल के सफर पर निकलोगी ना तो पाँव में छाले पड़ जाएंगे और अनकरीब हो सकता है मौत भी आ जाए, लेकिन मंजिल ना आए। फिर तो तुम मार्स पर ही पहुंच जाओ, ज्यादा अच्छा है। भाई पता है ना मंजिल है। आफरीन ने पते की बात की। बच्चों तुम ना हमेशा मायूसी की बातें ही करना, वो जल भून कर रह गई। सच ना मायूस इंसान को ही मायूसी देता है, लेकिन जो सच बर्दाश्त करने का हौसला रखते हैं इन्हें मायूस नहीं करता। वो कंधे झुका कर बोली। मुंतहा ने सर उठाकर ऊपर देखा। या अल्लाह, कहीं आपने वाकई तो मुझे गलत लोगों को नहीं भेज दिया। यहाँ तो मेरी माँ मुझे अपनी नहीं लगती, ना ही बहन अपनी, उस सदमे से बोली। आफरीन ने कॉफी का सिप लेते इसे देखा। वैसे ये सवाल मैं भी रोज पूछती हूँ, क्योंकि तुम मुझे अपनी बहन मालूम नहीं होती, बल्कि सोनी की दूर की बहन मालूम होती हूँ। और सोनी भी कौन सी, जिसका रांझा इसे लिफ्ट नहीं करवाता। वो अफसोस से सर दाएं बाएं हिलाती हुई बोली। सोनी माएवाल होता है और हीर का रांझा होता है। दांत पीस पर जवाब आया। जिसका जो भी होता है, तुम्हें तो कोई भी नहीं मिला ना। हाय मेरी बेचारी पन्नो। आफरीन आज अच्छे मूड में मुंतहा को तो पाने का काम कर रही थी। मुंतहा ने एक नजर अपनी बहन को देखा, फिर कॉफी का कप साइड टेबल पर रख दिया। क्या हुआ, पी क्यों नहीं रही? सहर लग रही है मुझे, वो चल कर बोली। लेकिन मैंने तो जहर डाला भी नहीं, आफरीन ने हैरत से मोए कहा। आपकी बातों में जो था इसका असर काफी कॉफी में आ गया। मैं ही पी लेती हूँ। वो कंधे उचकाती एक हाथ में अपना कप थामे, दूसरे हाथ में इसका कप थाम कर घूंट भरने लगी। मुंतहा मुंह बनाते करवट लेकर लेट गई। ड्राइंग रूम में आते अनायत बेगम की नजर मिरहा पर गई, जो चाय बनाने में मसरूफ थी। मिरहा जी, इसने चौंक कर देखा। तैयार हो जाओ, तुमने आज फबिया को पार्लर लेकर जाना है। कल इसने मायूं बैठना है। मैं लेकर जाऊंगी? मिरहा ने हैरत से पूछा। हाँ भाई, तो और कौन लेकर जाएगा? लगे हाथों अपने लिए भी बुकिंग करवा लेना, फिर अगले महीने तुम्हारी शादी पर बुकिंग करवाने का मसला नहीं होगा, अनायत बेगम ने कहा। तभी सार उंगलियों में चाबी घुमाता घुमाते नीचे उतरा। मम्मी आपको पता है मुझे पार्लर नहीं जाना, बेजारियत से बोली। हाँ फिर तुम शादी पर भी कहना मम्मी आपको पता है मुझे दुल्हन बनने का शौक है, घर के कपड़ों में ही रुखसत कर दे। और ये शाही सवारी किधर जा रही है? पहले तो मीरा की बात पर जल कर बोली, फिर साथ से मुखातिब हुई। मीरा इनकी बात पर लब खींच कर बैठ गई। मैं आज शहरयार के साथ शॉपिंग पर जा रहा हूँ, आपके सामने इसने बताया तो था। ये तो मसला ही हल हो गया, साथ में मिरहा को ले जाओ, इसे फबिया के साथ कॉलर छोड़ देना और खुद शहरयार के साथ चले जाना। अनायत बेगम ने जैसे बात ही खत्म कर दी। मम्मी जाओ, मिरहा जल्दी से तैयार हो जाओ, वो कहती चली गई। मिरहा के खुले लब बंद हो गए। चलो जल्दी से तैयार होकर आओ। साथ तो जैसे इस अचानक अफादियत पर खुशी हो गया था। जल्दी नहीं आ रही, नमाज अदा करके तैयार होकर आऊंगी, वो पफकी से कहती सीढ़ियां चढ़ती चली गई। हाथ गहरी सांस लेता सोफे पर बैठ गया। वो ब्लू जीन्स और सुर्ख टी शर्ट में ड्रेसिंग के सामने खड़ा बाल बनाने में मसरूफ था। थोड़ी देर बाद दरवाजा खुला और फबिया अंदर आई। भाई मुझे पार्लर ले जाएंगे? शहरयार ने बाल बुनाते एक नजर फबिया को सर पाँव तैयार देखा, जैसे बस निकलने के लिए तैयार हो। नहीं, मुझे और भी बहुत से जरूरी काम है। इससे कहते ही फबिया का मुंह खुला रह गया। बहन से ज्यादा जरूरी काम क्या हो सकता है भाई के लिए? वो मुंह फुलाए सदमे से बोली। अहम, बहन से ज्यादा जरूरी काम। वो चलता हुआ बेड पर बैठा और बूट पहनने लगा। बहन के होने वाले दूल्हे को शॉपिंग कराना। इसके बोलते ही फबिया का चेहरा सुर्ख पड़ गया। आप देख लेना, आपको भी कभी मुझसे काम पड़ेगा। वो अपने चेहरे पर छाई लाली को छुपाती खफी से बोली। तब की तब देखी जाएगी। जाओ अपना रास्ता नापो और किसी ड्राइवर को ले जाओ। शहरयार तेवरी दिखाकर कहता कमरे से निकला और फबिया अपने भाई की पुष्ट घूरती रहेगी। तुम भी तैयार हो फबिया? इफत बेगम ने इन दोनों को कमरे से निकलते देख के पूछा। तैयार तो होगी हूँ, लेकर लेकर जाने के लिए कोई दस्तियाब नहीं है, वो अफसरदगी से बोली। हाँ मैं वही बताने लगी थी, तुम्हारी खाला की कॉल आई थी, कह रही थी मिरहा को भेज रही हूँ, तुम उसी के साथ कॉलेज चली जाना। रिफत बेगम के बताते ही शहरयार की आंखें खुशी से चमक उठी। अच्छा फिर तो मैं मीरा के साथ खुद ही चली जाऊंगी। फिर भैया कनखियों से शहरयार को देख के बोली, और इसकी बात पर शहरयार ने फौरन से इसकी तरफ देखा। मैं तुम्हें ले जाऊंगा ना, देख लो तुम लोगों को जो करना है वो बस आते ही होंगे, कहती अपनी कमरे की तरफ बढ़ गई। अभी तो आपको बहन से भी बहुत अभी तो आपको बहन से भी बहुत जरूरी काम थे। जाइए रास्ता नापिए, अपने बहनोई को ही लेकर जाइए, मैं अपनी नंद को लेकर चली जाऊंगी। वो इजराकर कहती आगे बढ़ गई। इसे नहीं पता था ऊँट पहाड़ के नीचे आ जाए, और वो भी इतनी जल्दी। वो तो मैं मजाक कर रहा था, वरना भला मेरी बहन से जरूरी कोई हो सकता है? शहरयार अब अपनी जालिम बहन को फुसलाने का काम कर रहा था, और इससे फबिया को मनाना काफी महंगा पड़ गया। 2000 मिन्नतों के बाद मगर मान ही गई। वो दोनों बाहर निकले तो सामने ही गाड़ी में साथ और मिरहा बैठे थे। मिरहा ने इन्हें बाहर निकलता देख कर साथ की तरफ देखा, जो उसके देखने पर कंधे उचका गया। वो साथ आह भरते गाड़ी का दरवाजा खोले बाहर निकली। कैसी हो तुम मेरा? कभी मेरिया को देख के खुशी से चहक उठी। मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? दोनों एक दूसरे के गले मिली।
شہریار نے ایک نظر مرحا کو دیکھا جو ہمیشہ کی طرح پردے کی قید میں بھی حسین لگ رہی تھی۔ تم نے تو نظر آنا ہی چھوڑ دیا، اتنا بھی کیا مصروف ہونا، وہ مصنوعی خفگی دکھاتی بولی، جس پر مرحا خاموشی سے اپنے لب کاٹنے لگی۔ تم دونوں کو پارلر جانا ہے یا میں یہیں چھوڑ جاؤں؟ اندر سے سادگی آتی آواز پر فبیہ بوکھلا گئی۔ شہریار نے آگے بڑھ کر ان کے لیے بیک سیٹ کا دروازہ کھولا۔ پہلے مرحا بیٹھی، پھر فبیہ پھرتی سے مرحا کے ساتھ دب کر بیٹھ گئی۔ سعد اس کی پھرتی دیکھ کر مبہوت سا رہ گیا۔ کرسیوں سے پناہ نے ڈھال سا سر گرائے، بھوک کی شدت کے باعث چلانا بند کر چکا تھا اور ہفتے سے زیادہ ایک ہی پوسٹر میں بند رہنے سے جسم اکڑ چکا تھا۔ اس میں ہلنے کی سکت نہ تھی کہ کچھ ہلایا جائے تو ٹوٹ جائے گا۔ گلا پیاس سے خشک، اسے گلے میں کانٹے چبھتے محسوس ہو رہے تھے۔ کچھ دیر یوں ہی گزرنے کے بعد دروازہ کھلا اور حاجق اندر آیا۔ اس کے ساتھ ایک شخص تھا جو ٹرالی چلا کر لا رہا تھا۔ چلتے ہوئے اس کے پاس پہنچا اور تھوڑا سا جھک کر اس کے منہ سے کپڑا نکالا۔ زین نے اپنا سر اٹھانے کی کوشش کرتے حاجق کو دیکھا۔ 5 منٹ، بس 5 منٹ، اپنا پیٹ بھر لو اور گلا تل کر لو، 5 منٹ بعد کھانے کو اب موقع نہیں ملے گا، اور اگر ایک نوالا بھی مزید اندر گیا تو تم جانتے ہو وہ حلق میں ڈال کر نکال لے گا۔ حاجق نے اس کا ایک ہاتھ کھولا۔ ساتھ کھڑے شخص نے کھانے کی ٹرالی اس کے سامنے کی۔ زین کھانا دے کے کسی بھوکے شیر کی طرح پھوٹ پڑا، بڑے بڑے نوالے لے کر منہ میں ڈالتا، اپنی بھوک مٹانے لگا، اور پانی تیزی سے پینے کے باعث آدھے سے زیادہ باہر گرا تو کچھ حص کے منہ میں جاتا۔ حاجق چلتے ہوئے تھوڑا سا آگے بڑھا اور اس کرسی کے پاس میں زمین پر پنجوں کے بل بیٹھ کر کندھے پر لٹکائے بیگ کو کھولا اور اسے پیکٹس نکالنے لگا۔ وہ منشیات تھی جو ایک ایک کر کے ساری نکالے زمین پر پٹک رہا تھا، پھر ایک دو لیپ ٹاپ اور موبائل اور کچھ فلیش ڈرائیوز نکال کر پھینک دی، پھر اٹھ گیا۔ جیسے ہی 5 منٹ ہوئے اس شخص نے ٹرالی پیچھے کر لی، لیکن زین کا ہاتھ ابھی بھی کھانے پر ہی تھا۔ تبھی دروازہ کھلا، ہمیشہ کی طرح سیاہ پینٹ شرٹ نے ملبوس اندر داخل ہوا۔ زین نے بالاج کو دیکھ کے ہاتھ ایک دم پیچھے کر لیے۔ کام ہو گیا؟ اس نے بھاری لہجے میں پوچھا۔ ہاں، بالاج چلتا ہوا زین کی طرف آیا۔ حاجق نے آگے بڑھ کر زین کے منہ میں کپڑا ڈال لیا اور دونوں ہاتھ کس کر باندھ دیے۔ پیٹ پوجا ہوگی تمہاری؟ اس نے سوال کیا۔ بس اسی تیش بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ ایک تو تمہیں کھانا کھلایا، اوپر سے اس طرح سے دیکھ رہے ہو، بڑے ہی بے مربت ہو تم۔ وہ افسوس سے سر ہلاتے ہوئے بولا، پھر گہری سانس بھرتے 2 قدم اس کے قریب ہوا۔ وہ دیکھو، نظر آ رہا ہے وہ سامنے کیا ہے تمہارے؟ بالاج نے آنکھوں سے زمین کی طرف اشارہ کیا جہاں حاجق کبھی بھی سامان رکھ کر گیا تھا۔ یہ سب تمہارے کالے کرتوت ہیں، تمہارے دوستوں سے بھی حاصل کر لی، اور جانتے ہو انہیں معلوم ہے تم کہاں ہو اور تمہارے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ پھر بھی انہوں نے اپنی جان خلاصی کروانے کے لیے ہمیں سب کچھ دے دیا، بس بدلے میں انہیں اپنی جان پیاری تھی، صرف اپنی بالاج اس کے گرد چکر کاٹتے ہوئے ہر لفظ پر زور دیتے بول رہا تھا، اور زین کی آنکھوں میں غصے کے باعث خون جھلک رہا تھا۔ تو اب تمہارا انجام تمہارے سامنے ہے۔ بالاج نے حاجق کو اشارہ کیا، جس پر اس نے آگے بڑھتے زمین پر رکھے سارے سامان پر بیگ سے نکال کر پیٹرول چھڑکنا شروع کر دیا۔ تکلیف برداشت کرنے کے لیے انسان کے پاس طاقت ہونا ضروری ہے، تو اب تم پیٹ پوجا کر چکے ہو، تکلیف برداشت کرنا آسان ہوگا۔ حاجق پیٹرول ڈالتا اب زین کی طرف تھا، وہ اس کے پاس رک کر اس پر بھی پیٹرول چھڑکنے لگا۔ زین آنکھوں میں بے یقینی لیے بالاج کو دیکھنے لگا۔ اس کے یوں دیکھنے پر بالاج نے ایک دل جلانے والی مسکراہٹ پاس کی۔ تم اپنے سامنے اپنے نام مال کا انجام دیکھو گے۔ وہ اب مذمت کرتے اپنے ہاتھ پاؤں جھٹکنے لگا، اس کا پورا جسم پیٹرول میں نہا چکا تھا۔ حاجق پیچھے ہٹ گیا تو بالاج نے اپنی پینٹ سے لائٹر نکال دی، اسے انگوٹھے کی مدد سے گھما کر چلایا۔ پہلے چنگاری بنی، پھر آگ جلی۔ آگ نکلنے پر وہ انگوٹھے کی مدد سے اسے دوبارہ بند کرتا، پھر گھما کر کھولتا، جس سے آگ جلتی۔ پورے ہال میں اس کے کھل بند ہونے کی آواز گونج رہی تھی۔ وہ یہی عمل بار بار دہراتا، زمین پر رکھے زین کے امال نامے کی طرف بڑھا اور زین کی طرف دیکھا، جس کی آنکھیں وحشت اور خوف سے پھٹی پڑی تھی۔ آخری بار بالاج نے لائٹر بند کر کے چلایا، جس کی آواز پورے ہال میں گونجی، اور نیچے پھینک دیا۔ اس کا منہ کھول دو، اس نے حکم دیا۔ حاجق نے آگے بڑھ کے اس کے منہ سے کپڑا نکال دیا۔ تمہیں خدا کا واسطہ ایسے نہ کرو، مجھے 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 بخش دو، ایک بار بخش دو، دوبارہ کبھی نہیں کروں گا، کچھ کرنے کا سوچوں گا بنی۔ وہ پرندے کی ماں نے پڑپڑاتے ہوئے چلاتا التجا کرنے لگا، آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ بہنے لگے۔ بالاج کے چہرے پر گہری مسکراہٹ ہوئی اور اس کی مسکراہٹ دیکھ کے زین ساکت رہ گیا۔ وہ اسے کچھ پل کے لیے انسان تو بالکل نہیں لگا۔ انسان ایسے نہیں ہوتے۔ آگ نے اس سامان کو لمحوں کی رفتار میں لپیٹ میں لے لیا۔ بالاج پینٹ کی جیب میں ہاتھ ڈالے زین کی طرف بڑھا جو چلانا چھوڑ چکا تھا۔ اس کے پاس آتے ہوئے جھک کر اس کے چہرے کے قریب اپنا چہرہ لایا۔ مجھے افسوس ہوا تم مجھے پہچان نہ سکے۔ وہ گہری مسکراہٹ کے ساتھ سبز آنکھیں اس کی آنکھوں میں ڈالے بولا، تمہیں یہ سبز آنکھیں یاد نہیں؟ دانت پیس کر پوچھ رہا تھا۔ زین خاموش رہا۔ میں بالاج سکندر ہوں، زین ول دلاور حسن، اس کی کہتے زین سکتے میں آیا۔
बाराज इसने आंखें फैलाए ज़ेरे लब दोहराया, हाँ मैं वही हूँ। सैन की आंखों के सामने वो रोती सब्ज आंखें लहराई। उसका सकता टूटा। वो बेयकीनी से सब्ज आंखों वाले को देख रहा था। मुझे माफ कर दो, मैंने कुछ नहीं किया। वो एकदम गड़बड़ाता हुआ बोला। अच्छा, बलाज ने आबरू उचकाई। कसम से वो सब बस खुद ही हो गया। इसे समझ नहीं आ रहा था वो क्या बोल रहा है और क्या बोलना चाहता। हाँ जानता हूँ, ये सब भी बस खुद ही हो जाएगा। सर मुस्कुराहट के लिए बोला। वो अच्छे इंसान थे बलाज, तुम्हें लगता है तुम जो कर रहे हो सभी ने देख के अच्छा लगेगा? उसे दुहाइयां देते अपना आप छुड़वाने की कोशिश कर रहा था। जब तुम जैसे लोग अच्छे इंसान को मार देते हैं तो हम बुरे लोग उनको जन्म देते हैं। तो हम जैसे बुरे लोगों को जन्म देते हैं। वो दांत पीस कर दबे दबे गुस्से में कुर्राया। सैन सांस रुके से देखे गया। आग हर चीज को अपनी लपेट में लेती इन तक पहुंच रही थी। इस आग के मजे लो, कहता हुआ पीछे हट गया। ऐसा मत करो बलाज, मैं तुमसे माफी मांगता हूँ, मुझे बख्श दो। वो खुद को आजाद करवाने की कोशिश करता शिद्दत से चिल्ला रहा था। इस पर वहशत तारी होगी। बलाज स्पॉट सा खड़ा इसे देख रहा था। इसकी सब आंखों में आग का रंग भूल गया और हॉल की जरूरत दीवारें जैन की चीखों पुकार से लरज उठी। लेकिन अगर किसी ने इसकी चीखों से सुकून हासिल किया था तो वो बलाज था। अब तक की दोपहर के वक्त लॉन में ड्राइंग रूम और डाइनिंग रूम में मुलाजिम की बड़ी तादाद काम कर रही थी। पूरे लॉन को फूलों से सजाया जा रहा था। जहांगीर साहब लॉन में मुलाजमों को हदायत दे रहे थे तो नायत बेगम किचन में मुलाजमों को ताकीद करे। साथ अपनी मेहंदी की शेरवानी लेने गया हुआ था जो बन चुकी थी मगर अभी तक ना आई थी। खुद ही लेने जाना पड़ा। मेरा सुबह से अपने कमरे में बंद फूलों की लड़ियों से सफेद और सुर्ख फूल अलग करके निकालती टोकरी में डाल रही थी। शाम के वक्त तकरीबन तैयारियां मुकम्मल हो गई तो मेहमान भी आना शुरू हो चुके थे। साथ को आने में कुछ देर लगी और आते ही अनायत बेगम ने से थोड़ी बहुत सुनाई। जहांगीर साहब ने जहांगीर साहब ने ये कहकर इन्हें रोका, आज के दिन तो छोड़ दें, आखिर दूल्हा है। वो जान के ईमान पाता तैयार होने चला गया। तेजी सब्ज रंग का कुर्ता, पीले रंग की पटियाला शलवार और सात कंधे पर मुख्तलिफ रंगों वाला दुपट्टा, बालों को पोनीटेल किए वो मीरा को कोई और ही लग रही थी जिसे पहचानना मुश्किल था। वो गोरे रंग की लड़की इस लिबास में इंतहाई खूबसूरत लग रही थी। माशाल्लाह, मिराह के लबों से बेसाख्ता निकला। डेजी ने ड्रेसिंग टेबल की तरफ बढ़कर खुद को एक नजर देखा। खुद को देख के पहले पहले तो हैरत में गिरी, फिर लबों पर मुस्कुराहट बिखर आई। खुद को इस लिबास में इस सोच के बरक्स खासी प्यारी लग रही थी। चलो अब तुम्हारी बारी है तैयार होने की। डेजी मिराह की तरफ रुख किए बोली। लेकिन मैं तो तैयार हूँ। मिराह ने एक नजर खुद पर डाली। नीले रंग की मैक्सी जो पाँव को छूती थी, जिसका गहरा थोड़ा सा बड़ा था। सिल्वर एम्ब्रॉयडर्ड का काम इस पर चमक रहा था और नीला ही हिजाब कर रखा। बूढ़िया रंगत वाला चेहरा मेकअप से पाक, बस नकाब करना बाकी था। तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता। डेजी ने अफसोस से सर दाएं बाएं हिलाया और मिराह को बाजू से पकड़े बिस्तर पर बिठाया। इसके चेहरे पर झुकी कुछ करने लगी। नहीं, मुझे मेकअप नहीं करना, मुझे बस नकाब करना है। मेकअप का फायदा? मिराह बोलती जा रही थी और डेजी इसकी किसी बात पर कान दिए धरे बगैर अपने काम में मसरूफ। सब कुछ करने के बाद आखिर पर इसका नकाब भी खुद ही करती पीछे हो गई। फिर वो और इसका जायजा लेते इसे देखने लगी। अब तुम तैयार हो? फिरहा ने एक नजर इसे देखा, फिर बेड से उठकर ड्रेसिंग टेबल के सामने आई। आंखें झपक कर खोली। इसकी नीली आंखों पर हल्का नीले और सफेद रंग का आई शेडो लगा था। स्याह लाइंस किसी नफासत के साथ इसकी नीली आंखों की खूबसूरती और बढ़ा गई। वो इस वक्त ऊपर से नीचे तक नीले रंग में ढकी किसी फेरी टेल से निकली फेरी ही लग रही थी। जहांगीर आलम मेन गेट पर खड़े मेहमानों का इस्तकबाल कर रहे थे। ग्रे कुर्ते पर सफेद पजामा पहने किसी से बगल किए हुए तो नजर आते सामने सुफियान और बालाज पर पड़ी। इनके पीछे हाजिक चला आ रहा था। इनके चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट आई। आओ बेटा, कैसे? तुम्हारा इंतजार कर रहा था। वो सुफियान से बगल गिर होते हुए बोले। माजरत में थोड़ा लेट हो गया। वो नीली शर्ट और स्याह पैंट में मलबूस अच्छा लग रहा था। भला सफेद शर्ट स्याह कोट में मलबूस हमेशा की तरह दिलकश लग रहा था। और इसके बाद हाजिक ने स्याह पैंट और सब शर्ट पहन रखी। इसका कहना था तुम मातम पर जा रहे हो लेकिन मैं तो शादी इंजॉय करूंगा। सब मेहमान तकरीबन आ चुके थे तो अनायत बेगम साथ को जबरदस्ती बाहर ले आई जिसका तैयार होना ही खत्म नहीं हो रहा था। इसे लाए स्टेज पर बिठा दिया गया। वो मेरा मेहरून शेरवानी और सफेद पजामे में खासा खूबसूरत लग रहा था। छोटे बाल पेशानी पे बिखरे इसकी शख्सियत को संवार रहे थे। बारी बारी लोग स्टेज पर आते और इससे मिलकर चले जाते। मलाज सुफियान की हमरा स्टेज पर आया तो साद ने देखकर खड़ा हुआ। इसने सवालिया नजरों से सुफियान की तरफ देखा। ये हैं बालाज सिकंदर, सिकंदर साहब के बेटे। बालाज ने सुफियान का तारुफ कराया। ओह, अस्सलाम वालेकुम। आपसे मिलकर खुशी हुई। साजिद से बगलगीर होते हुए मिला। फिर बालाज से भी मिला। वो साथ ही मिलते स्टेज से नीचे उतर गए। आराम से कोई जगह ढूंढ कर बैठ जाओ, बालाज सरगोशी करते बोला, जिस पर सुफियान ने सर हिला दिया। दरवाजा खोलते गुस्से से अंदर दाखिल हुई। तुम लोगों को तैयार होने में और कितनी सदियां लगेंगी? मीरा जो कुछ ढूंढ रही थी माँ की आवाज पर उछली पड़ी। वो मम्मी आंटी हम तैयार हैं, बस मीरा की सैंडल्स नहीं मिल रही।
डेज़ी जल्दी से आगे होती हुई बोली, कहाँ रखी थी तुमने? यहीं रखी थी, पता नहीं, वो कब से ढूँढ रही थी, अब ना मिलने पर वो हाँसी होगी। अच्छा आराम से देखो, यहीं होंगी, मिल जाएँगी। और तुम डेज़ी मेरे साथ नीचे मेहमानों को देखो। वो अब कदरे आराम से बोली और डेज़ी से मुँह खाती हुई, जी आंटी। डेज़ी इनकी तायद में चल पड़ी। मिरहा फिर सैंडल्स ढूँढने की जद्दोजहद में लग गई। थोड़ी देर बाद इनके मिल जाने पर वो खुशी से पहनती तेजी से नीचे की तरफ भागी। वो मेहमानों से मिलती जुलती साथ की तरफ बढ़ना चाहती थी कि देखिए इसका भाई दूल्हा बनकर कैसा लग रहा है। इसने लॉन में कदम रखा, इतने लोगों को देख के वो चकरा ही गई। लॉन मुख्तलिफ फूलों और पीले रंग की रोशनी से खूब जगमगा रहा था। इसने इधर उधर नजर घुमाई तो सामने ही बाप को देख के सुकून का सांस लिया। फिर अपनी मैक्सी पकड़े वो इन तक बढ़ी। जहांगीर आलम जो किसी से बात में मसरूफ थे, अपने कंधे पर किसी का हाथ महसूस करके पलटे तो मिरहा को देख के लबों को दिलकश मुस्कुराहट ने छू लिया। मेरी बेटी आ गई है, उसे अपने बाजू में लेकर प्यार से बोले तो वो बाप के प्यार पर मुस्कुरा दी। साथ भैया कहाँ है? मिरहा ने नजर घुमाई। दूल्हा कहाँ होता है स्टेज पर? वो जाओ मिल लो, तुमसे नाराज बैठा है। पूरी दुनिया ने मुझसे मिल लिया लेकिन मेरी बहन की कोई खबर नहीं है। की बात पर इसने अपने नाक तले दबा दी और जल्दी से कुछ लोगों से मिलती स्टेज तक गई। शादी से पहले ही देख चुका था, शायद इसलिए मुंह मोड़कर बैठा था। उसके पास जाकर बैठ गई। इसने गला खनकारते अपनी तरफ मुतवज्जा करना चाहा मगर वो हिला भी नहीं। बहुत प्यारे लग रहे हैं दूल्हा बनकर। जानता हूँ, सब लोग बता चुके हैं। वो ऐसे ही बेतासुर बोला। तो फिर मैं कैसी लग रही हूँ? इसने आंखों को टपटपाते पूछा। साथ ने एक नजर इस पर डाली। इतनी देर लगाकर भी कुछ फर्क तो नजर नहीं आ रहा। साथ भैया? कोई साथ भैया नहीं, जाओ मुझे तंग मत करो, सब ही देख रहे हैं। मीरा ने अपने भाई को सदमे से देखी, बस सोने की तैयारी में थी। साथ ने इसे देखा तो दिल क्या अपना सर पीट लिया। अच्छा मजाक कर रहा हूँ, बिल्कुल परी जैसी लग रही हो तुम। वो फौरन से पहले अपनी असली बात में लूटा। सच में? यकीन ना आया। इसने आंखें टपटपाते तस्दीक चाहिए। हाँ सच में, लेकिन पता नहीं तुम लड़कियां इतनी देर कैसे लगा देती हो तैयार होने में। मुझे जलाकर बोला। कोई बात नहीं, जब फबीहा आएगी तभी सवाल पूछना। वो आबरू चुकाते हुए बोली। अरे मैं क्यों पूछने लगा? अब तुम लोगों की मर्जी, जितना मर्जी वक्त लगाओ। साथ को लम्हा नहीं लगा अपनी बात से मुकरने में, जिस पर मेरा हंस दी। साथ ने इसे हंसते देख के इस पर सर पर हाथ रखा और पेशानी पर गुस्सा दिया। तुम वाकई बहुत अच्छी लग रही हो, अल्लाह तुम्हें बुरी नजर से बचाए। वो भाई से मिले प्यार पर खिल उठी। यार खाना कब खुलेगा, भूख लगी है। वो अपने पेट पर हाथ रखते दुहाई देता हुआ बोला, खुदा का खौफ करे साथ भाई, दूल्हे हैं आप। मेरा इसकी बात पर हैरान हैरान होते हुए बोली, कहाँ हिक्का है भाई, दूल्हे को भूख नहीं लगती, ये अच्छी सजा है और दूल्हा बनने की। वो आंखें उठाए गहरे सदमे से बोला, अच्छा मैं मेहमानों को देख कर आती हूँ। वो अफसोस से सारे लाकर कहती उठने लगी। स्टेज से थोड़ा आगे टेबल पर बालात चेहरे पर संजीदा तासुरात लिए बैठे और साथ बैठे हाजिक और सुफियान इधर उधर नजरें घुमाकर लोगों को बड़े गौर से देखने में मसरूफ थे। यार मैं आया बस थोड़ी देर में। और कुछ ही देर में हाजिक फरार की राह पाते उठ गया, क्योंकि सड़ील शख्स के साथ बैठकर वो शादी का मजा खराब नहीं करना चाहता था। सुफियान ने एक नज़र बालाज को देखा, शायद वो उसे जाने की इजाजत दे दे, मगर इसकी तरफ से नो साइन का बोर्ड मिलने पर सर आह भर कर बैठ गया। जहांगीर साहब ने बड़े लाडों में रखा है इसे, और साथ को देखो क्या करमजान मारता है अपनी बहन पर। बहन जी, ये जो बाप की लाडली होती है ना, यही बाप की पकड़ियां उछालते हुए सोचती भी नहीं। दूसरी औरत ने तनक कर जवाब दिया। बालाज की पुष्ट पर दूसरी टेबल पर बैठी औरत की चमगोइयां सुनाई दे रही थी, और दूसरों के सामने दिखावे का पर्दा लेने वाले हम नहीं है। जानते हैं भला पर्दे के पीछे क्या करते हैं, अच्छे से जानते हैं। इसने मुड़कर इन दोनों औरतों को देखा, इनकी नजरों के ताक़ुब में देखा जो इनकी बातों का मरकज बनी थी। जो नजर मिरहा पर जा ठहरी, स्टेज से उतरते मिरहा के कदम पल भर को जाम हुए थे, जैसे इसकी समावतों से ये बात छुपी ना रह सकी। जो बड़ी बाहया बनती हैं वही बेहयाई के सारे रिकॉर्ड तोड़ती हैं और दिखाते ऐसे हैं जैसे इनसे ज्यादा नेक परवीन कोई ना हो। अल्लाह की पनाह। फलाद ने सीधे होते हुए गहरा सांस खारिज की, जैसे वो बहुत महफूज हो इनकी बातों से। इस बोरिंग शादी में पहली बार इसने दिलचस्पी ली। फिलहाल को लगा वो अपना वजूद आग की सख्त में लिपटा हुआ महसूस हुआ। एक्सक्यूज मी आंटी। वो औरतें किसी के बुलाने पर चौंक कर इसकी तरफ मुतवज्जा हुई। जी, माई सेल्फ डेजी, मिरहा की दोस्त, आप लोग जानते ही होंगे। चेहरे पर मुस्कुराहट से जाए बोली। ओ अच्छा। एक औरत ने बड़ा सा मुंह खोलते जैसे हैरत का इजहार। जी एक्चुअली मैं एक साइकोलॉजिस्ट हूँ और आपको एक बात बताना चाहती हूँ, बहुत सीरियस बात है। वो राजदाना तरीके से बोली, जिस पर दोनों आंख जिस पर वो दोनों औरतें आंखें से उकेर कर थोड़ा सा इसकी तरफ झुकी। बला सीधा होकर बैठ गया, लेकिन वक्तन फवक्तन कानों में आवाज आती रही, आप लोगों का बहुत सीवियर किस्म का डिसऑर्डर है, जिसमें सबसे पहले इंसान दूसरे बहुत बुरे लगते हैं, फिर इन्हें वो सब दिखाई देता है जो असल में होता ही नहीं, जैसे कि पर्दे के अंदर ऐसा कुछ नहीं होता जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है। इसे हम कहते हैं हेलुनेशन। फिर आहिस्ता आहिस्ता इंसान इतना पागल हो जाता है, अपनी जान भी लेने की कोशिश करने लगता है। ये ना आजकल की औरतों में बहुत आम है। इस बीमारी का नाम शीज़ोफ्रेनिया। अगर वक्त रहे इलाज ना किया जाए तो अल्लाह को प्यारी भी हो सकती है। मध्यम सरगोशी में कहती गई और दोनों मुंह खोले से तकती रहेगी। आप फिक्र न करें, इसका इलाज है। आप मेरे यहाँ के रिलेटिव हैं तो मैं आपको खुद अच्छा सा साइकेट्रिस्ट तजवीज़ करूंगी। ख्याल रखिए अपना। आखिरी बात सीधा होती हुई आखिरी बात सीधा होती हुई कहती मुड़ने लगी। बलाज के चेहरे पर एक मुस्कुराहट सी फैली, जिसे वो देखकर एकदम गायब कर गया।
मुझे उल्टे सीधे तरीके से पागल कहती चली गई और इन्हें बस इस बात पर मोल पड़ा कि खुदकुशी के चांसेस हैं। डेज़ी मिर्हा की तरफ बढ़ने लगी। इतने में वो अपने कदम उठाती लॉन से जाने लगी। बालाज ने मुड़कर एक नज़र इसे देखा, फिर अपना कोट झाड़ते हुए इसके सामने खड़ा हो गया। बिरहा इससे पहले इससे टकरा जाती वो अपने कदम वहीं रोक लिए और नजर उठाकर देखा। मलाद ने इसकी आंखों में झांका, स्याह लाइंस के नीचे नीली झील सी आंखों में सचमुच में झील उतरा हो। इसकी आंखों में नमी ठहरी हुई थी। मलाज के सही मानों में पता चला वो अपने किरदार पर कोई बात बर्दाश्त नहीं कर सकती। उसे ऐसे ही देखते रही और वो जैसे कुछ कहने की बस से उठा रहा, आंखों में एकदम नागवारी उतरी और लब पीछे मुंह मोड़ गया। मेरा हाँ, मैं तुम्हें कब से ढूंढ रही हूँ, डेजी के पास आकर बोली। मेरा तब तक अपनी पलकों को बार बार चिपकाती आंखों में मौजूद नमी खत्म कर। डेज़ी की नज़र बलाज पर पड़ी, उसे आंखें फेर कर देखने लगी। आपको मैंने कहीं देखा है? बलाज ने इसके मुखातिब करने पर चेहरा मोड़कर इसे देखा। आप तो हमारी यूनिट के हेड के बेटे हैं ना? आई एम राइट? वो हैरत समोई बोली, जबकि मीरा को अभी तक याद न पड़ा वो कौन है। नो, यू आर नॉट। और तभी न जाने कहाँ से हाजिर चीख मरकर उतार हुआ और डेज़ी का जवाब दिया। डेज़ी ने एक नज़र इस पर डाली, फिर इग्नोर करती बलाज से मुखातिब हुई। इनको देख के ना चाहते हुए सुफियान को खड़ा होना पड़ा। फिर आप कौन? वो ऊपर से नीचे तक जायजा लेती सवाल करने लगी। ये मेरी सेक्रेटरी हैं। सुफियान के कहने पर सब इसकी तरफ मुतवज्जा हुए। और आपका तारुफ? तेजी ने पूछा। ये यूनी के हेड के बेटे बालाज सिकंदर। इसका तारुफ हाजिर ने दिया। मिरहा ने गौर से बालाज का चेहरा देखा। इसे याद आया वो इससे कहाँ, कैसे और कब मिली। इसकी कही सारी बातें इसके जहन में ताज़ा हुई। आप मिरहा जहांगीर है ना? सुफियान मिरहा से मुखातिब हुआ। बलाज ने मीरा की तरफ देखा जो इसे ही देख रही थी। इसके यूं देखने पर एकदम गड़बड़ाई। इस पर से नजर हटाकर सुफियान की तरफ देखने लगी। जी मीरा जी, में जवाब आया। मैं मादत खा हूँ आपसे। इस दिन मेरी सेक्रेटरी ने आपसे मिसबिहेव किया था। अगर इसे पता होता आप कौन है तो ऐसा कभी ना कर। मैं उम्मीद करता हूँ आपसे माफ करके इस दिन की मुलाकात भूल जाएंगी। वो मादत भरे लहजे में बोला। डेजी ने तो बस बलाज पर ठहरी। वैसे मैं सिर्फ एक ही चीज याद रखती हूँ और वो लोगों का रवैया। अगर आप कहते हैं तो मैं भूलने की कोशिश करूंगी। इसने सुफियान को देख लिया, नरम लहजे में जवाब दिया। फिर उसने सर को खम देते शुक्रिया अदा किया। आप वैसे यहाँ मालूम नहीं होते। आप वैसे यहाँ के मालूम नहीं होते, मतलब मेरा मतलब अंग्रेज लगते हैं जो कब से बराज पर ये टिकटिकी बांधे हुए थी। लहजे में तजस्सुस से पूछी। बिल्कुल सही फरमाया, बाहर से इम्पोर्ट करके यहाँ लाए गए हैं। वैसे आप भी यहाँ की मालूम नहीं होती, मतलब कि अंग्रेज लगती हैं। हाजिर ने सर का पाँव इसका जायजा लिया, अपना इजहार राय पेश किया, जिस पर डेजी ने इसे काटदार नजरों से देखा। खुद को कंपोज करके इसको इग्नोर करके फिर बालाज की तरफ देखने लगी। अब बोलते नहीं है कुछ? बालाज ने गहरी सांस ली। कुछ कहने के लिए लब खोले थे, लेकिन मैं बोलता हूँ और बहुत अच्छा बोलता हूँ। हाजिर ने कोट कॉलर ठीक करते फिर टांग अड़ाना फर्ज समझा। आपको पता है आप बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। आंखें घुमाकर बोली। हाजिर ने तारीफ पर गर्दन अकड़ाई। तो बराए मेहरबानी अपनी शक्ल फुर्सत में गुम करे, इससे पहले कि मैं इसे और खूबसूरत बना दूं। दांत पीस कर बोली, इसे कबाब में हड्डी बनने जा रहा था। हाजिर को जैसे सही मायनों में इंसल्ट फील हुई। मेरे ने डेरी को खून नहीं मारी जो बालाज, हाजिर और सुफियान की नजरों से बच नहीं सकी। इस मिरहा आपकी बहुत तारीफें सुनी है मैंने, और देखने में भी लगता है आप वाकई तारीफ के लायक हैं। वो उसे इग्नोर करता है, मिरहा की तरफ मुतवज्जा हुआ। आखिर दोस्त किसकी है? डेजी गर्दन अकड़ाकर बोली। हाँ वही मैं कहूँ। बहुत ही हैरत अंगेज बात है, ये आपकी दोस्त होकर भी आपके बरक्स बहुत ही नाइस है। वो आबरूज झुकाकर बोलता, अपना बदला लेना ना भूला। डेली लव भीज करेगी। वो दिल ही दिल में से अच्छे खासे अल्काबात से नवाज की। आप लोग शादी इंजॉय करें। मेरा धीमे लहजे में कहती वॉक आउट करके। मेरे ख्याल से मैं शादी इंजॉय कर चुका हूँ, मुझे चलना चाहिए। बलाज बोला तो इसे बोलता देख कर डेली कुछ यकीन सा हुआ, ये बोलता भी है, लेकिन फिलहाल दोस्त के पीछे जाना ज्यादा जरूरी है। ओके, एल सी यू। वो हाजिर थोड़ी सी नवाज के अंदर की तरफ बढ़ गई। हम जा रहे हैं। सुफियान ने इसे सवालिया नजरों से देखा। हाँ, लेकिन तुम्हारा काम? हाजिर ने पूछा। अब और इंतजार नहीं कर सकता, इन्हें लेकर मेरे अड्डे पर आना तुम्हारा काम है। वो चेहरे पर पथरीले तासुरात लिए बाहर की तरफ बढ़ा। हाजिर को उसकी जरा समझ ना आई। तो हम यहाँ पे इस एपिसोड का एंड करते हैं। आप लोगों ने उसको होप्स एंजॉय किया होगा।